बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाजरीन, एक तरफ पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में बेशुमार अप्स एंड डाउन्स देखने में आ रहे हैं, दूसरी तरफ हमारे जो नेबरिंग ममालिक हैं उनसे भी किसी एक मुल्क से, सिर्फ मतलब चाइना के अलावा बाकियों से ऊपर नीचे ही रहते हैं हमारे ताल्लुकात। सूंच और नीच के अंदर पाकिस्तान की इकॉनमी ऑटोमेटिकली सफ़र करती है। अभी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का इजलास हो रहा है फॉरेन मिनिस्टर्स का गोवा के अंदर, इंडिया के अंदर। इससे पहले इंडिया ने कई दफ़ा इस तरह के मामलात को सबटाज करने की कोशिश की। जो इवेंट पाकिस्तान में हुआ उस इवेंट को सबटाज करने की कोशिश की, वहां ना आकर इनकार करके उस इवेंट को अपनी तरफ से फेल बनाने की कोशिश की। लेकिन पाकिस्तान इन तमाम चीज़ों से मुबर्रा होकर, अनाव से मुबर्रा होकर पाकिस्तान ने डिसाइड किया कि अपने फॉरेन मिनिस्टर को इंडिया भेजा जाए और इंडिया भेजे और वहाँ जाके मामलात को इंडिया के साथ नहीं बल्कि ओवरऑल ममालिक जो एससीओ के ममालिक हैं उनके साथ गुफ्तगू शनीद करके आपसी जो एक भाईचारा और इकाई है उसको बेहतरी की तरफ लेकर जाया जा सके। आज हमारे 3 टॉप स्टोरीज होंगी इसी हवाले से। सबसे पहले हम बात करेंगे इमरान खान साहब की एक स्टेटमेंट है। उस स्टेटमेंट में उन्होंने साबिक आर्मी चीफ बाजवा साहब के ऊपर एक और इल्ज़ाम लगाया है। कहते हैं कि मैं सोचता था ये किस किस्म का आर्मी चीफ है जो ये कहता है कि टैंकों में डालने के लिए तेल नहीं है। ये स्टेटमेंट बड़ी कंट्रोवर्शियल भी कंसिडर की जा सकती है और बड़ी हैरान कुन भी कंसिडर की जा सकती है। दूसरी हमारी टॉप स्टोरी होगी आज के शो के अंदर यही एससीओ के हवाले से फ़ॉरेन मिनिस्टर्स की मुलाकातें, इस हवाले से बात करेंगे। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट तीसरी टॉप स्टोरी में हम बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने 14 मई को इंतखाबात करवाने का हुक्म जो है वो बरकरार रखा है। मामलात किस तरफ जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट मामलात के हवाले से क्लैरिटी दे भी चुकी, उसके बावजूद भी हुकूमत का रवैया हमारे सामने है। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। पहले सेगमेंट में हमारे साथ ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेड साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। प्लेजर हैविंग यू इन द शो। अयाज वजीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फॉर्मर एम्बेसडर हैं, वेरी सीनियर एंड सीजन पर्सनैलिटी। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। सेकंड सेगमेंट में हमें एम्बेसडर आसिफ दुरानी साहब भी ज्वाइन करेंगे, वो भी सीनियर फॉर्मर एम्बेसडर हैं, उनका भी बहुत शुक्रिया। लास्ट सेगमेंट में हमारे साथ शफकत महमूद साहब होंगे, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा। सबसे पहले ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब आपसे आगाज करूंगी इमरान खान की उस स्टेटमेंट के हवाले से जिसने आज खबरों में थरथल्ली मचा रखी है कि जी बाजवा साहब कहते थे कि टैंकों में डालने को तेल नहीं है। अब कंसिडर ये किया जाता है कि एक प्राइम मिनिस्टर और एक आर्मी चीफ के माबैन जो गुफ्तगू हुई होगी या दो ओहदेदारों के, दो इंपॉर्टेंट जिम्मेदारान के दरमियान जो स्टेटमेंट्स दी जाएंगी उनको उसी पैराए में देखा जाएगा, उसी सीक्रेसी के साथ, उसी इंपॉर्टेंस ऑफ सीक्रेसी के साथ देखा जाएगा। लेकिन यहाँ खान साहब बारहा ऐसी स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि जिससे ऐसा महसूस होता है कि जो भी आपस में प्राइवेटली बातें हुई हैं एक आर्मी चीफ की, उस टाइम पे वो रिटायर्ड बाजवा साहब नहीं थे, रिटायर्ड जनरल नहीं थे, वो एक आर्मी चीफ थे और एक प्राइम मिनिस्टर के माबैन वो सारी खुलकर सामने आने लग गई हैं। क्या ये बात खतरनाक नहीं है ब्रिगेडियर साहब? अनिका, देखें, बात यह है कि देयर 101 important issues we discussed as a चीफ आर्मी स्टाफ, एज ए फॉरेन मिनिस्टर या आपके आईएसआई चीफ, डिफेंस मिनिस्टर, 100 आपस में बात है। इसी बात का तो आप वो लेते हैं कि मैं नेशनल सिक्योरिटी की इश्यूज को किसी से शेयर नहीं करूँगा। सेकंड, इसके ऊपर लेट मी टेल यू, मैं आई हैव सर्व्ड इन आर्मी एंड आई नो व्हाट इज द सिस्टम। यहाँ पर ऑपरेशन रेडीनेस ट्रेनिंग के ऊपर कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं होता। हमारे जो रिजर्व होते हैं, आई डोंट नो टेल हियर कि कितने रिजर्व, कितने किलोमीटर, कितने दिन का रिजर्व होता है हमारे पास, वो एट ऑल टाइम वी मेंटेन, इवन टू एन एक्सटेंड कि हमारी गाड़ियों में टैंक फुल विद सो मेनी जड़ी कैंस इन दैट व्हीकल अलॉन्ग विद इतने दिन का रिजर्व एक आपके पास फ्रंट पर, उसके बाद लॉजिस्टिक्स में कहाँ कहाँ होता है। ये सारा बड़ा प्लान किया होता है। कभी भी कोई एक्सरसाइज में इस्तेमाल होता है, इमीडिएटली इट इज प्लानिश्ड। और अगर ये बात की हुई इकोनॉमिक क्रंच की बात की होगी इस कॉन्टेक्स्ट में कि आपका 1200 अरब रुपए का 3-4 साल से एक हमने कैप किया हुआ है, डॉलर कहाँ चला गया, 100 रुपए का होता था, उसमें हमने ट्रेनिंग ऑपरेशन के रेडनेस पे कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ों में ज़रूर किया होगा जिसमें हम कहते हैं कि आपका अननेसेसरी पेट्रोल एक्सपेंडिचर हम नहीं करते हैं, हम ट्रेनिंग को थोड़ा एक्सरसाइज को कम शॉर्ट कर लेते हैं, उसके साथ आपने बिजली का कम कर दिया, एनर्जी का जो यूज़ था वो कम कर दिया, वर्चुअल कॉन्फ्रेंस कर दी, ये होते हैं। लेकिन यू नेवर ऑपरेट। आपने 27 फरवरी 2019 को हमने दुनिया को दिखा दिया कि हम कितने ऑपरेशन रेडी, हमारी फोर्सेस कितनी बैटल हार्डेंड है, फुली ट्रेंड है। उसके बाद
یہ باتیں اگر کسی وقت بات کی گئی ایون جرنلسٹ میں کی اس موقع پہ کیا ایسی باتیں بنتی ہے کرنی رائٹ کیا اس سے ہم ابہام پیدا کر رہے ہیں ہماری فوج فلی ٹرینڈ بیٹل ہارڈنڈ کمانڈیڈ بائی پروفیشنل چیف آف سٹاف جناب منیر سے پہلے چیف تھے کوئی کمپرومائز نہیں ہے ورسز انٹرینڈ ان پروفیشنل انڈین آرمی اس کے ساتھ ان کی ان پروفیشنل چیف جو ہمیں سب کو پتا ہے رائٹ کیسے ان کے سو اس سوشل طرح میڈیا کی پہ بات اگر ٹروتھ ہوئی بھی بات تھی کرتے آپس ہیں میں بریگیڈ صاحب تو وہ اس طرح سے تضیقہ میں اس طریقے سے سامنے نہیں آنی چاہیے تھی یا عمران خان صاحب اور باجوہ صاحب کی پرسنالٹی کی بات نہیں ہے یا دو عہدوں کی تعظیم کی بات ہے ایمبیسڈر ایاز وزیر صاحب اس طرح کی جو سٹیٹمنٹس ہیں ان کا باہر جو اثر جاتا ہے پاکستان کے حوالے سے جو ممالک بالخصوص استاق میں ہوتے ہیں کہ کوئی اس طرح کی سٹیٹمنٹ ان کے ہتھے چڑھ جائے جیسے ایاز صادق صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ تھی نیشنل اسمبلی کے اندر کہ جی کانپنے لگ گئے پسینے آ گئے اب خان صاحب کی اس طرح کی سٹیٹمنٹس یہ باہر کے میڈیا کو ایک مواد پرووائڈ کرنے والی بات نہیں ہو گئی ہے یہ پاکستان کی ڈپلومیسی کے اوپر نیگیٹیولی امپیکٹ نہیں کرتی اس طرح کی باتیں دیکھیے باہر آپ کی جو ڈپلومیسی ہوتی ہے ظاہر بات ہے اس کی سٹرینگتھ اندرونی آپ کی جو پالیسی ہے جو ملک کے حالات ہے وہ آپ پہ بہت زیادہ ریفلیکٹ کرتے ہیں لوگ دیکھتے ہیں اگر ہم کتنا بھی اس کو کور کرنا چاہے لیکن باقی دنیا کے بھی تو یہاں پہ سفراء بیٹھے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر سیاسی لیڈران آپس میں کیا کر رہے ہیں پھر آرمی کے لیڈرز اور سیول لیڈر وہ آپس میں کیا کر رہے ہیں یہ بہت ہی بدقسمتی ہے کہ اتنے ٹاپ لیول پہ ملک کے ویری سینسٹیو جو چیزیں ہیں وہ ڈسکس ہوتی ہے میری اپنی رائے تو یہ ہے کہ ان باتوں کو پبلک میں لانا ہی نہیں چاہیے تھا اگر جنرل باجوہ صاحب نے کہا ہے جیسے کہ نسیم زہرا اور حامد میر نے بھی اپنے پروگرام میں کہا تھا اب ادھر بھی عمران خان نے بھی کہہ دیا اگر واقعی باجوہ صاحب نے کہا ہے تو انہوں نے بھی بہت بڑی غلطی کی آپ آرمی کے چیف ہیں سپہ سالار ہیں آپ کی بہت ساری کمزوریاں ہوں گی لیکن آپ کے چہرے سے آپ کے زبان سے وہ ظاہر نہیں ہونی چاہیے آپ اپنی فوج کو اپنی قوم کو کانفیڈنس دے طاقت دے لیکن اگر کہہ بھی دی تو پھر دوسرے لوگوں کو چاہیے کہ وہ ان کو نہ اچالے کیونکہ ہماری کمزوری تو چلو ہے یا ہم آپس میں لڑ رہے ہیں لیکن دشمن کو تو یہ چیز ہاتھ میں نہ دو کہ وہ ہماری مائی پوائنٹ ایاز وزیر صاحب ویری ویری ویلڈ پوائنٹ آصف درانی صاحب آپ کی طرف بھی میں یہی سوال لے کر آؤں گی یہ جس طرف اشارہ کر رہے ہیں ایاز وزیر صاحب کی کچھ جرنلسٹ نے بھی یہ بات کی ہے کیونکہ میری بھی بہت ملاقات ہوئی فارمر آرمی چیف جنرل باجوہ سے وہ ہمیشہ اکانومی کے پرسپیکٹو میں ان کی طرف لاکھ برائیاں ہوں گی لیکن اکانومی کے پرسپیکٹو سے اگر یہ بات ہوتی ہے اور اندرونی سطح کے اوپر بیٹھ کر ہوتی ہے اور پرائم منسٹر اور آرمی چیف کے درمیان اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں تو کیا ان کو اچھالنا فورن پالیسی کے فرنٹ پہ is that a sensible thing؟ بالکل نہیں بلکہ اگر جناب باجوہ نے جرنلسٹ یا دوسرے جو اوپینین میکرز تھے ان کو بلایا تھا تو he shared his concerns or whatever he wanted to share he shared it in confidence تو یہ جب ان کانفیڈنس ہوتے ایون جرنلزم کی بھی جو ایتھکس ہیں اس میں you don't share your source تو اگر آپ اگر اس جنرل باجوہ کو اس طرح سے وہ ایکسپوز کرنا چاہتے ہیں یہ میرے خیال میں یہ ٹھیک حکمت عملی نہیں تھی اور اس سے جو ہے یقیناً ملک میں سیاسی استحکام کو نقصان پہنچا ہے رائٹ درانی صاحب اسی پوائنٹ پہ ہم بریک کی طرف جائیں گے بریک کے بعد واپس آئیں گے اس کے بعد ہم لوگوں نے گفتگو کرنی ہے ایس سی او فورن منسٹرز کانفرنس جس کے اندر پاکستان نے ایگو کو پیچھے رکھ کر ایک بڑا قدم اٹھایا اور بھارت جا پہنچے بلاول بھٹو زرداری صاحب اس حوالے سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد ویلکم بیک آفٹر بریک ایس سی او کے حوالے سے بات کریں گے رشیا چائنا ایران پاکستان انڈیا کے وزرائے خارجہ کے علاوہ 4 سینٹرل ایشین ریپبلکس کے وزرائے خارجہ انڈیا کے اندر گوا کے اندر اس ٹائم پر موجود ہیں جس کے اندر کرغزستان قزاقستان ازبکستان اور obviously تاجکستان موجود ہے ایمبیسڈر درانی صاحب اس ٹائم پر پاکستان نے یہ ڈیسائیڈ کیا
keeping egos aside, keeping petty politics aside, کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جائیں گے, پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے شاہ محمود قریشی صاحب جو سابق فورن منسٹر رہ چکے ہیں, ان کی طرف سے بھی اس بات کو کمنٹ کیا گیا. اس ٹائم پر ایس سی او میں ہمیں کوئی پاکستان بھارت کے تعلقات کے حوالے سے بھی کوئی امیدیں وابستہ کرنی چاہیے, یا جو علاقائی اور بین الاقوامی سطح کے اوپر جو معاملات ڈسکس ہونے ہیں, وی شوڈ ریمین ٹل دیٹ؟ دیکھیے یہ ایک ملٹی لیٹرل ایکٹیویٹی ہے, ملٹی لیٹرل آرگنائزیشن ہے, شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن. اس کے ممبرز جو ہیں الفابیٹیکل آرڈر میں جو ہے اس کی سمٹ جو ہے ہولڈ کرتے ہیں. اس دفعہ انڈیا کا ٹرن ہے. انڈیا نے تمام ممبر اسٹیٹس کو انویٹیشن دیا ہے بشمول پاکستان کے. تو اس میں کوئی انہوں نے کوئی ان یوزول بات نہیں ہوئی. اور پاکستان نے جو فیصلہ کیا ہے تو وہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں کے اجلاس میں شرکت کے لیے کیا ہے. پاکستان نے بائیلیٹرل کانٹیکس میں نہ کوئی انکلنگ نہ کوئی انڈیا دیا ہے انڈیا کو کہ وہ بائیلیٹرل چاہتے ہیں, اور یہ ایک ہے. ہاں وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ بعض اوقات اس طرح سے آئس بریکنگ کے امکانات ہوتے ہیں. تو پاکستان نے جو ہے وہ کوئی دل پہ جبر رکھ کر کے یہ کچھ ایسا نہیں کیا. وہ ایک ملٹی لیٹرل ایکٹیویٹی. کل کو پاکستان میں بھی جو ہے اراؤنڈ 2026 میں پاکستان میں سمٹ ہوگی. تو ایز اے president of the SCO, you are bound to extend invitation to all the members, including India. یہ کوئی اس میں we are reading too much into that. Ambassador آصف درانی صاحب, مسئلہ یہ ہے کہ پریویسلی سارک کے سمیت پاکستان کے اندر جو کانفرنسز ہونی تھی اس کے اندر انڈیا نے شمولیت سے انکار کر دیا تھا. ایس سی او میں انڈیا کی جو سٹینڈنگ ہے وہ ذرا ڈفرینٹ ہے. Has that also played the part کہ obviously they're bound to invite everybody, اور یہاں کوئی ایگو کا مسئلہ نہیں ہو سکتا جس طریقے سے سارک کے اندر انفارچونیٹلی ہو جاتا؟ جی ہاں یہ پرابلم ہوا ہے. اب سارک میں تو انڈیا جو ہے وہ سب سے بڑا ملک ہے سارک کنٹریز میں, اور پھر اتفاق سے وہ سب کو نیبر کرتا ہے ایکسیپٹ افغانستان کی. پاکستان کی وہ سچویشن نہیں ہے. اور اب تو وہ میرے خیال میں سارک کو جو ہے وہ آلموسٹ ہمیں اس کا فاتحہ پڑھ لینا چاہیے, کیونکہ اب وہ انہوں نے بمسٹیک جو ہے اس کو پروموٹ کر رہے ہیں جس میں سارک کے 8 میں سے 5 ممالک ہیں. وہ دیٹس ناٹ دا سبجیکٹ ایٹ دا مومنٹ. اس وقت جو ایس سی او کی جو میٹنگ ہو رہی ہے وہ آپ نے جو ہے وہ ملٹی لیٹرل ہے. اس میں آپ کی جو اپرچونیٹیز ہوتی ہیں وہ فارن منسٹر لیول پہ ہے تو وہ اپنے کاؤنٹر پارٹ سے ملتے ہیں. اور ظاہر ہے اگر انڈیا کے ساتھ ابھی کوئی ایسا نہیں ہے تو وہ اپنے باقی کاؤنٹر پارٹ سے ملیں گے. اور یہ ایک اچھا فورم اس وجہ سے ہے کہ یہ ایس سی او کے جو ایک اس کا جو سائڈ گروپ ہے وہ امیجیٹ نیبرز آف افغانستان کا ہے. اس میں انڈیا شامل نہیں ہے. اس کے اندر جو افغانستان کی 6 نیبرز ہیں وہ شامل, اس میں ایران بھی ہے. اور تو وہ اس کا ایک وہ اجلاس ہوتا ہے اباؤٹ افغانستان. اب نہیں پتا کہ وہ یہاں سلیکٹڈ ہے یا نہیں ہے, لیکن اس میں یہ چیزیں یہ ہیں کہ یہ چونکہ ملاقاتیں ہائی لیول پہ زیادہ نہیں ہوتی, ہر وقت نہیں ہوتی, تو یہ ایک اچھی اپرچونٹی ہے جس میں وہ جو ممبر ممالک ہیں وہ ایک دوسرے سے جو ہے ہائیسٹ لیول پہ ملاقات کرتے ہیں. جی ایاز وزیر صاحب, ہم لوگوں نے جو بھی ریجن ڈیولپ ہوتے ہوئے دیکھے اس کے اندر ریجنل ٹریڈ ایک بڑا امپورٹنٹ کردار ادا کرتی ہے. نارتھ امریکہ, کینیڈا, میکسیکو نیفٹا کے تھرو فری ٹریڈ اگریمنٹ کے اندر obviously نارتھ امریکن فری ٹریڈ اگریمنٹ کے اندر انٹر ہوئے, and then they boomed even further. ہمارے یہاں اس بات کا بہت فقدان ہے کہ ہمارے ریجن کے اندر اس طرح کا ٹریڈ ہو. یہ میٹنگ اور آنے والے میٹنگز, when do you see کہ ہم لوگ اس طرح کا کوئی بریک تھرو دیکھیں کہ اپنے ایشوز ہونے کے باوجود, بائی لیٹرل ایشوز ہونے کے باوجود ایک ملٹائی لیٹرل ٹریڈ اور ملٹائی لیٹرل بزنس جو ہے اس کو آگے کنٹینیو کیا جا سکے, انسٹیڈ آف یہ کہ ہم وہی پاسٹ کے گوسٹ کے ساتھ زندہ رہتے رہیں؟ جی بالکل صحیح بات ہے. دیکھیں یہ ریجن آنے والے دنوں میں فوکس ہوگا دنیا کا. آبادی بھی بہت زیادہ ہے اور ریسورسز بھی بہت زیادہ ہے, تو اس لیے شنگھائی آرگنائزیشن ایس سی او اس کی امپارٹنس ہے ہی اسی وجہ سے کہ یہ ملٹی لیٹرل ہے. ایک انڈرسٹینڈنگ اس کے بناتے وقت جو میں سمجھتا ہوں ہوئی تھی یا شاید چارٹر میں بھی ہو کہ اس کے اندر بائی لیٹرل ایشوز ریز نہیں ہوں گے جیسے کہ سارک میں ہوتے ہیں. سارک میں تو کنسنسس سے
पार्टिसिपेट करना होता है का एक हेड ना आए तो फिर मीटिंग नहीं होती। जैसे हमारे यहाँ हिंदुस्तान नहीं आ रहा है, अब सार्क मर गया, आसिफ साहब ने सही कहा, इन्ना लिल्लाह है, उसके ऊपर पढ़ो। लेकिन शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है, इसके अंदर ये अंडरस्टैंडिंग है कि इसमें मल्टीलेटरल चीजों पे बात होगी और ट्रेड उसमें एक इम्पॉर्टेंट आइटम है, अगर मैं सही उनको समझ पाया हूँ। तो ये आपस में ये चीजें डिस्कस करेंगे कि कैसे कोऑपरेशन एक्सटेंड करेंगे एक दूसरे को, कि कम्युनिकेशन बढ़ा दे, ट्रेड बढ़ा दे, डेवलपमेंट आगे ले जाए, सब ममालिक आपस में मिलके, या उसके अंदर उस फोरम को इस मकसद के लिए इस्तेमाल होना है, न कि बायलैटरल इश्यूज के रिजोल्यूशन या उस डिस्प्यूट को वहां लाने पे। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, आइंदा इसके बहुत ज्यादा बढ़ने के इम्कान हैं। एंड वी होप सो इन द पॉजिटिव डायरेक्शन। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, इस टाइम पर वैसे भी ग्लोबल शिफ्ट आ रहा है, वो जो यूनिपोलर दुनिया हो चुकी थी, अब वो एटलीस्ट अगर इस तरफ पोल कंप्लीटली शिफ्ट नहीं हो रहा तो बाइपोलर जरूर हो रही है। चाइना एक बहुत बड़ी रियलिटी बनकर सामने आ चुका है, रशिया अमेरिका को आंखें दिखा रहा है, वो ऑब्वियसली बात है, बड़े अरसे से ये टिफ चल रहा है। ऐसी सूरत हाल में आज से 2, 3, 4, 5 साल पहले जो एससीओ की इंपॉर्टेंस थी और आज जो एससीओ की इंपॉर्टेंस है, उसमें आप कितना शिफ्ट देखते हैं, कितना डिफरेंस देखते हैं, क्या फर्क आया है? अब एससीओ कितना जरूरी हो गया, कितना अहम हो गया दुनिया के लिए, सिर्फ इस रीजन के लिए नहीं? अनिका, दिस इज द रीजन पाकिस्तान इज अटेंडिंग दिस कॉन्फ्रेंस, क्योंकि एससीओ की इंपॉर्टेंस अभी जो एक नया शिफ्ट हो रहा है, जिसमें खास तौर पे रशिया, पाकिस्तान, ईरान, सऊदी अरब जो नज़दीक आ रहे हैं, बिकॉज ऑफ देयर सो मेनी रीजन, इकोनॉमिक रीजंस, जिसकी वजह से इसकी इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ गई है। सेकंड, यू मस्ट अंडरस्टैंड कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर जो हैं, ये इंडिया में ही हैज़ गॉन टू अटेंड एससीओ ओनली, और मकसद ये था कि ये बताएं एससीओ के चार्टर को हम कितनी इंपॉर्टेंस देते हैं, इस रीजन की और इस मुमालिक की इंटरनेशनल लेवल पे हम कितनी इंपॉर्टेंस देते हैं। दैट वाज द पर्पस भी गए हैं। साथ इस पे इंटरेक्शन कितना ज़्यादा होगा रशिया के साथ, चाइना के साथ और फिर सेंट्रल एशियन कंट्रीज के, जो कि एक बहुत अहम अपॉर्चुनिटीज़ को हमने मिस नहीं करना चाहिए। इसमें और ऑब्जर्वर भी होते हैं, उनसे मुलाकात करनी होती है। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर इज़ नॉट मीटिंग बायलैटरली विद द इंडियन फॉरेन मिनिस्टर, ही हैज़ नॉट गिवन मीटिंग द इंडियन प्राइम मिनिस्टर। ये दो चीज़ें बहुत अहम है जो हमें समझनी चाहिए। अगर यहाँ पर कोई ऐसी बात की जाए तो फिर उससे फ़र्क होता है कि हम मिल रहे हैं, मुलाकात करें, क्यों मुलाकात की। एंड सेम इंडियन ऑल्सो गिविंग वेरी कोल्ड शोल्डर। अगर आप देखें तो ना उन्होंने कोई हाथ मिलाने की कोई एक्टिविटी रखी है, ना कोई ऐसी बात है, अल्लाह कहीं कहीं ग्रुप फोटो में नजर आ जाएंगे, तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है। लेकिन अटेंड करना वॉज वेरी वेरी एसेंशियल। अदरवाइज इस वक्त आपको इंडिया आइसोलेट करना चाह रहा था और आप आइसोलेट हो जाते। सेकेंड, इसमें एक एजेंडा बनाया जाएगा फॉरेन मिनिस्टर, जो जुलाई में हेड ऑफ द स्टेट इनकी एससीओ की मीटिंग है, जिसमें दे वुड नॉट इनवाइटेड पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान यहाँ ना जाता। इस कॉन्टेक्स्ट में भी जाना जरूरी था। वी डोंट हैव बीन आइसोलेशन, वी शुड पार्ट ऑफ डिप्लोमेटिक इंटरनेशनल फोरम पे भी, ये हमारे रीजनल फोरम में भी, और इस पे कभी हमें कमी नहीं करनी चाहिए। राइट। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, आसिफ दुरानी साहब, अयाज वजीर साहब, बहुत शुक्रिया आप लोगों ने ज्वाइन किया। It was a pleasure having all of you। एक बात तो तय है कि इसमें कोई शक की बात नहीं है कि पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात के अंदर भी आइस ब्रेकिंग होनी चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान को एक रियलिटी के तौर पर ना तस्लीम करना भी इंडिया की एक गलती है। सिमिलरली वाइस वर्सा, पाकिस्तान अगर इंडिया को एक रियलिटी के तौर पर तस्लीम ना करे तो वो भी एक गलती होगी। जब तक जितना जल्दी हम ये अंडरस्टैंड कर लें कि रीजनल कनेक्टिविटी ही आगे चलने का रास्ता है, उतना ही बेहतर होगा। बहुत सारे इश्यूज तिब्बत और चाइना के अंदर भी रहे, बहुत सारे इश्यूज बहुत सारे ममालिक में रहे, लेकिन उसके बावजूद भी ट्रेड चलती रही, इकोनॉमी चलती रही, और इकोनॉमिक टाइज अल्टीमेटली हर टाइप के सोल्यूशन की तरफ मामलात को बढ़ा ही लेते हैं। एससीओ की मीटिंग के अंदर पाकिस्तान का एक अपना स्टैचर है, अपना एक स्टैंड है, लेकिन इसको बेहतर बनाने के लिए हमें अपने अंदरूनी मामलात को भी हल करना होगा। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद कुछ सियासी मामलात की तरफ डिस्कशन करेंगे। शफकत महमूद साहब, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, हमारे साथ मौजूद होंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक।
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। आपने असद उमर साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब की बात तो सुनी। कल ख्वाजा आसिफ साहब ने और जावेद लतीफ़ साहब ने नेशनल असेंबली के अंदर कुछ इस तरह की गुफ्तगू कर दी जिसको सिर्फ सख्त कहा जाए तो कम होगा। ऐसा लगता है कि जैसे मुज़ाकरात सबोताज हो गए कम्प्लीटली और अब दूसरा कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा। शफकत महमूद साहब हमारे साथ मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है। बहुत शुक्रिया शफकत साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, ऑल्सो फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर। शफकत साहब, इस टाइम पर मसला ये है कि मिल बैठकर गुफ्तो शनीद किए बगैर कोई हल नहीं है और सुप्रीम कोर्ट ने तो कह दिया कि हमारा 14 मई वाला फैसला बरकरार है, लेकिन एट दिस पॉइंट इन टाइम को बीच का रास्ता निकालने की कोशिश करनी होगी। दोनों अतराफ को बैठना शायद फिर पड़े, जो कि अब पॉसिबिलिटीज में नजर नहीं आ रहा। तो ऐसे में बीच का रास्ता कैसे निकलेगा और कौन निकालेगा शफकत साहब? देखिए जी, हमने तो बीच का रास्ता निकालने की पूरी कोशिश की और बीच का रास्ता क्या था? एक तरफ सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था और हर पाकिस्तानी पे फर्ज है कि वो आइन को फॉलो करे, हर पाकिस्तानी इस पे फर्ज है सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर फॉलो करे। तो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था कि 14 मई को पंजाब में इलेक्शन होगा और सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही आप समझें एक फराख दिली के साथ ये मौका दिया सारी जमातों को कि अगर आप मिल के कोई और म्यूचुअली अग्रीड डेट कर सकते हैं तो उस पर आ जाए। और हमने उसके लिए बड़े खुले दिल से हम मुज़ाकरात के अंदर गए और हमने सजेस्ट किया कि 14 मई से पहले पहले जो डेट सुप्रीम कोर्ट ने दी हुई है कि उससे पहले पहले आप इलेक्शन का असेंबलियां तोड़ दें और इलेक्शन का 90 दिन में ऐलान कर दें, जो अगस्त की कोई डेट जो है वो बनती है। लेकिन उसकी तरफ से कोई मुस्बत जवाब नहीं है, बल्कि आप ये कह लें कि वो आना भी नहीं था। और क्यों नहीं आना था? इसलिए कि अगर आप देखें जो स्टेटमेंट्स आई ख्वाजा आसिफ की, जो उसके बाद जावेद लतीफ़ की, जो इन लोगों की स्टेटमेंट्स आई, उससे तो साफ नजर आया कि ये तो किसी वक्त भी इनका कोई ख्वाहिश नहीं थी कि डायलॉग सक्सीड करें। ये तो सिर्फ एक अश्कशोई के लिए या सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को दिखाने के लिए या कोई इस तरीके कोई बात होगी, अदरवाइज इनका कोई इरादा नहीं था कि किसी भी वक्त के जी हम इंतखाब की बात करें या सीरियसली नेगोशिएट करें। लेकिन शफकत साहब, इस टाइम पर पाकिस्तान की सियासत के अंदर और कोई दूसरा रास्ता नजर नहीं आ रहा है। ऐसा मालूम होता है कि सुप्रीम कोर्ट भी अगर कोई फैसला क्लियर दे देती है इस मामले के ऊपर, इवन देन भी देयर इज गोइंग टू बी सम सॉर्ट ऑफ क्वेश्चन दैट इज गोइंग टू बी रेज्ड फ्रॉम सम साइड, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से या हुकूमत की तरफ से कोई ना कोई सवाल होगा। अल्टीमेटली सोल्यूशन तो इंतखाबात हैं, लेकिन इंतखाबात की तारीख के ऊपर मसला है। 14 मई को इंतखाबात होते हुए नजर ही नहीं आ रहे हैं, ECP ने भी बोल दिया। ऐसी सूरत हाल में अब क्या होगा? व्हाट डू यू सी हैपनिंग? देखिए, दो चीजें हैं। पहली तो बात यह है कि जमहूरी मुल्कों में जब डिस्प्यूट होता है, जब पॉलिटिकल लोग जो है वो आपस में और किसी बात पे एग्री नहीं कर सकते, जब आइन की तशरीह का मामला आता है, जब जितने भी इस किस्म के मामला आते हैं, तो अब रास्ता क्या रह गया? हमारे पास तो सियासी जमात है, हमारे पास भी रास्ते हैं। हम कंटिन्यू करेंगे अदालतों में जाने का। अभी हमने भी दरखास्त दी है हमारी नेगोशिएट कि आप अदालत में जाएं, जाके उनको बताएं कि जी ये सूरत हाल है, वो मानने के लिए तैयार चला है। और दूसरा हमारे पास चल रहा है अवाम की अदालत में जाए, हम अवाम को बताएं जाके कि जी ये आपके साथ हो रहा है और अवाम हमारे साथ। राइट। अच्छा शफकत साहब, अब एक डायलेमा है, कैच 22 सिचुएशन है, और वो ये है कि इंतखाबात तो 14 मई को नहीं होते हुए नजर आ रहे। आज से 10 दिन बाद इंतखाबात हैं पंजाब के अंदर, ना पैसे हैं, ना सिक्योरिटी है, ना कोई तैयारी है, ECP अदालत जा चुका है। ऐसी सूरत हाल में 14 मई को इंतखाबात भी ना होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला लाहे अमल क्या होगा? देखिए, पहली तो बात यह है कि ये अदालत का फर्ज है कि अपने फैसलों पे दरामद करवाए और आर्टिकल 190 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसके तहत सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर दे सकती है किसी भी एग्जीक्यूटिव स्टेट के किसी भी इदारे को कि वो अपने ऑर्डर पे इम्प्लीमेंट। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट को मेरे नज़र में लाजम है कि वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की एप्लीकेशन दें। सियासी जमात के पास क्या होता है? सियासी जमात के पास एक लीगल कानूनी रास्ता होता है और दूसरा अवाम के पास जाने का रास्ता है। तो अवाम के पास अगर लीगल, दोनों चीज़ें हम कर रहे हैं, लीगल रास्ता पे निकाल रहे हैं और अगर ये अमल दरामद ना हुआ सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे तो अवाम का रास्ता भी है। राइट। लेकिन इस मौके के ऊपर इंतखाबात अक्टूबर में होंगे या नहीं होंगे, दोनों तरीफेन जिस तरीके से मामलात आगे बढ़ रहे हैं
وہ کس نہج پر جا کے رکیں گے؟ الٹیمیٹلی سیاستدانوں نے ہی حل نکالنا ہے. شفقت محمود صاحب کل یہ تو اے پی سی کے اندر بھی بات ہوئی کہ جی حل تو سیاستدانوں نے نکالنا ہے. انٹرسٹنگلی سپریم کورٹ بھی یہی کہہ رہی ہے حل تو سیاستدانوں نے نکالنا ہے. میری پرسوں اسپیکر قومی اسمبلی سے شو میں بات ہوئی تو وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ حل تو سیاستدانوں نے نکالنا ہے, لیکن حل کیسے نکالنا ہے وہ راستہ کلیئر نہیں ہو پا رہا. آپ کی پوائنٹ اپنی جگہ پر درست کہ آئین کے 90 دن کی مدت کے اندر اندر انتخابات ہونے چاہیے, ان کی اپنی جگہ پر جو ہے وہ ڈٹے ہوئے ہیں اس بات پر کہ انتخابات سارے اکٹھے ہونے چاہیے اور لیٹر آن ہونے چاہیے جب نیشنل اسمبلی کے معاملات سیٹل ہو جائیں, جب اس کا ٹینیور پورا ہو جائے. اب اس رسہ کشی کے اندر, اس چپکلش کے اندر پاکستانی عوام ایک عالم برزخ کی سی صورتحال میں, اینڈ دس از ڈائریکٹلی امپیکٹنگ اکانومی, دس از ڈائریکٹلی امپیکٹنگ دا سوسائٹی, دس از ڈائریکٹلی امپیکٹنگ عام آدمی کی زندگی. حل نکالنے کے لیے کیا کوئی دوسرا کوئی ادارہ سامنے آئے, کیا کوئی نیوٹرل سامنے آئے, کیا کوئی سپریم کورٹ سامنے آئے, کوئی دوسرے کسی جگہ پر دیکھا جا رہا ہے, یا سیاستدان خود بھی حل نکال پائیں گے؟ دیکھیں, ہم نے تحریک انصاف نے تو پوری کوشش کی ہے. تحریک انصاف مذاکرات میں کئی, حالانکہ جس طریقے کے بیانات نون لیگ کی طرف سے آ رہے تھے اور جس طرح کی باتیں خواجہ آصف, جاوید لطیف اور باقی لوگ کر رہے تھے, اور جس طرح سے پرویز الہی کے گھر پہ حملہ ہوا, ان کے گیٹ توڑ کے اندر گئے اور بہت زیادتی کی گئی, اس زیادتیوں کے باوجود ہم مذاکرات میں شریک ہوئے. اللہ کی پرووکیشن تھی اور یہ بڑی طرف سے ہمارے پریشر تھا کہ جی مذاکرات جو ہیں اس میں آپ نے نہیں جانا چاہیے, لیکن ہم اس میں شامل ہوئے. دوسرا, ہم نے ایک وے آؤٹ بھی بتایا. وے آؤٹ بھی ہم نے بتایا کہ مئی 14 سے پہلے آپ اسمبلیز ڈیزالو کر دیں. 90 دن کی ریکوائرمنٹ ہے. اگر مئی 14 لیٹ سے کہ مئی 12 کو اسمبلی ڈیزالو ہوتی ہے تو اگست 12 کو جا کے الیکشن کرا لیں, تاکہ وہ ایک کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ بھی پوری ہو جائے گی اور بحران کا حل بھی ہو جائے گا. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر اکتوبر میں الیکشن ڈیو ہے نیشنل اسمبلی کا اور 14 مئی کو ڈیو ہے پنجاب اسمبلی کا, کیونکہ سپریم کورٹ کا حکم ہے, تو اس میں اگر درمیانہ راستہ نکلتا ہے اور اگست میں الیکشن ہو جاتا ہے اور 2 مہینے کا فرق ہے, تو ان کو کیا پرابلم ہے؟ ان کو پرابلم ہے کچھ اور ہے. کیا پرابلم ہے؟ پرابلم ان کو یہ ہے کہ ان کو یہ پتا ہے, پرابلم ان کو یہ ہے کہ ان کو پتا ہے کہ الیکشن میں ان کی وہ دھنائی ہوگی کہ اس کے بعد سیاسی طور پہ نون لیگ جو ہے وہ تقریباً ختم ہو جائے گی, صفایا ہو جائے گا, اس کا جے یو آئی کا صفایا ہو جائے گا کے پی سے, اور پیپلز پارٹی کو یہ زوم ہے کہ جی وہ سندھ میں جیت جائیں گے, اس لیے وہ اتنے نہیں گھبرا رہے. لیکن نون لیگ اور جے یو آئی جو ہے وہ سخت گھبرائی ہوئی ہے اور وہ کسی صورت الیکشن میں نہیں جانا چاہتی. ان کی تو بلکہ یہ بھی کوشش ہوگی کہ اکتوبر میں بھی الیکشن نہ کرایا جائے, تو وہ ہر طریقے سے سیبوٹاج کرنے کی کوشش کریں گے الیکشن کو. اچھا شفقت محمود صاحب, اگر یہ بات درست ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور جے یو آئی فے کا صفایا ہو جائے گا, تو پھر یہ تمام چیزیں بھی 3 مہینے کے اندر کیسے تبدیل ہوں گی؟ اگر اگست میں نہیں ہوتے, اکتوبر میں ہوتے, اکتوبر میں نہیں ہوتے, اس سے 2 مہینے بعد ہو جاتے ہیں, تو یہ چیزیں کیسے تبدیل ہو جائیں گی؟ آپ کی نظر میں کوئی حکومت کے پاس کوئی گیم پلان ہے کچھ تبدیل کرنے کا, یا اس کے بعد کرنا چاہ رہے ہیں, یا کوئی ایمرجنسی لگانا چاہ رہے ہیں؟ میرا اپنا اندازہ ہے کہ ان کی یہ تو آئین کی خلاف ورزی انہوں نے ابھی سے شروع کر دی ہے, تو مجھے تو لگتا ہے کہ انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ انہوں نے اکتوبر میں بھی الیکشن نہیں کروانے, کیونکہ یہ اتنی زیادہ ان کو سیاسی طور پہ یہ مطلب کہ یہ آئین کو ختم کر دیں, جمہوریت زمین بوس ہو جائے, ان کو کوئی پرواہ نہیں اس چیز کی کہ اگر الیکشن میں گئے تو اس کے بعد سیاسی طور پہ ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے. اس لیے ہر طریقہ استعمال کریں گے اور ہر طریقے سے یہ کوشش کریں گے کہ الیکشن نہ ہو. رائٹ. اچھا شفقت صاحب, اس ٹائم پر پاکستان تحریک انصاف پہ ایک الزام لگ رہا ہے کہ انہوں نے پورے ملک کے اندر ایک ہجانی کیفیت بنائی ہے. حکومت مسلسل یہ بات کہہ رہی ہے کہ ہماری حکومت آ گئی ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد, اب آپ ہمیں مدت کمپلیٹ کرنے دیں اور مدت کمپلیٹ کرنے کے بعد انتخابات کر لیں گے, اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر انتخابات پنجاب اور کے پی کے میں پہلے ہو جائیں گے تو صورتحال بڑی کشیدہ ہو جائے گی. کیا واقعی میں پاکستان تحریک انصاف ایک ہجان کی طرف؟ اب تو یہ بھی الزام لگ رہا ہے کہ دیکھیں جی آپ تو غیر ملکیوں سے بھی ملاقات کر رہے ہیں, آپ دوسرے سفراء سے بھی ملاقات کر رہے ہیں, پہلے ساری جماعتوں کو آپ تنقید کا نشانہ بناتے تھے کہ آپ سفیروں سے ملاقات کیوں کر رہے ہیں, کہیں بیرونی ایجنٹ والا کام ادھر کی طرف تو نہیں آ گیا. یہ سارے الزامات لگ رہے ہیں, اس کے اوپر کیا جواب دیں گے؟
देखिए, पहले तो बात यह है कि जितने भी डिमांड किए तहरीक ने एक बहरानी सूरत में है, अच्छी बहरान है, अवाम जो है वो महंगाई से पिस गई है। और ये दुनिया जहान के अगर आप जमहूरी ममालिक देखें तो वहाँ पे आपको नजर आएगा कि जब भी सियासी बहरान या मौशी बहरान इस नौयत का, इस शिद्दत का हो जाता है तो उसके बाद और कोई चारा नहीं होता सिवाय कि इलेक्शन कराया जाए। इलेक्शन से क्या फायदा होता है? इलेक्शन से फायदा ये होता है कि जो गवर्नमेंट जो बनती है वो अवाम के मैंडेट से बनती है, उसके 5 साल होते हैं, वो 5 साल में मुख्तलिफ फैसले कर सकती है, वो दूररस पॉलिसीज बना सकती है, वो एक फर्म फुटिंग से डील कर सकती है। तो ये सारी भी मुमकिन होती हैं कि अगर इलेक्शन हो और एक अवाम की आशीर्वाद के बाद एक हुकूमत बने। राइट, और वो बैरूने मुल्क लेकिन जो ये किसी तरफ आना नहीं दूसरे चाहते, ममालिक के आना सुफरा इसलिए से नहीं चाहते मुलाकात कि है उनका शफकत महमूद साहब? सारी सियासी जमातें, जब से मैं पॉलिटिक्स में आया हूँ 35 साल से, सफीरों से, उनके नुमाइंदों से मिलते हैं, कोई नई बात नहीं है। तो हमारे जो सफीर हैं बाहर के मुल्कों में, वो अपने अपने मुल्क में जहाँ जहाँ वो तैनात है वो वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज को मिलते हैं। ये काम है सफीरों का, सियासी जमातों से मिलना, उनके व्यूज लेना, उनसे एक्सचेंज करना अपने व्यूज। ये कोई इसमें कोई अनहोनी बात नहीं। राइट, शफकत महमूद साहब, इसी के साथ मुझे शो के इख्तिताम की तरफ जाना पड़ेगा। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर हैविंग यू। इससे पहले हमारे साथ एम्बेसडर आसिफ दुरानी साहब, एम्बेसडर रियाज वजीर साहब और ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब भी मौजूद थे। इसी के साथ अनीका निसार को इजाज़त दीजिए इस दुआ के साथ कि जो भी हो पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। अल्लाह हाफिज़ नासिर।